अच्छा बच्चों, कल जहाँ पे हमने अपना लेक्चर जो है वो कंक्लूड किया था, हमने जो प्राइस सेटिंग के अंदर डिफरेंट जो स्टेप्स और फेजेस इन्वॉल्व हैं वो हमने डिस्कस किए थे। उसमें जो है पहले 2 स्टेप हमने डिस्कस कर लिए थे, ठीक है। उसमें था हमने एक तो था कि हम अपनी डिमांड को एस्टिमेट करते हैं। उसके अलावा जो बिल्कुल से पहले मिस्टेक भी डिस्कस की थी, 2 स्टेप्स हमने बेसिकली उसके डिस्कस कर लिए थे। अब नेक्स्ट जो है थर्ड स्टेप हमने वहां से कंटिन्यू करना है अपने लेक्चर को। डिमांड को डिमांड की फ्लक्चुएशन, डिमांड की इलास्टिसिटी वो चेक करने के बाद उसके डिमांड के ऊपर जो पॉसिबल प्राइस चेंजेस हैं, उनके जो पॉसिबल इम्पैक्ट हैं, उनको देखने और डिस्कस करने के बाद हम लोग आते हैं अपनी कॉस्ट की तरफ, ठीक है। हमारी जो कॉस्ट है उसकी टाइप्स देखेंगे हम। टाइप ऑफ कॉस्ट है, अकोमोडेटेड प्रोडक्शन है, एक्टिविटी बेस्ड कॉस्ट, कॉस्ट अकाउंटिंग और टारगेट कॉस्टिंग। इनको वन बाय वन में एक्सप्लेन करता हूँ। आपने लाजमी ये चीज़ उसमें इकोनॉमिक्स में भी पढ़ी होगी, जो कॉस्ट के टाइप है, इसलिए मैं इनको जस्ट फटाफट स्किमिंग करूंगा इनकी मैं। पहले तो ये चीज़ थी कि आपकी वेरिएबल कॉस्ट होती है, फिक्स कॉस्ट होती है। वेरिएबल कॉस्ट ऐसी कॉस्ट जो कि प्रोडक्शन ऑफ लेवल चेंज होने के साथ साथ आपकी जो कॉस्ट है वो भी अकॉर्डिंगली चेंज हो जाए। अगर आप प्रोडक्शन इंक्रीज कर रहे हैं तो आपकी वेरिएबल कॉस्ट इंक्रीज हो जाती है। अगर आप प्रोडक्शन डिक्रीज कर रहे हैं तो आपकी वेरिएबल कॉस्ट अकॉर्डिंगली कम हो जाती है। वेरिएबल कॉस्ट में आपकी मटेरियल की प्राइस आ जाती है, आपका सर्टेन पोर्शन ऑफ, कंप्लीटली नहीं, लेकिन आपकी जो इलेक्ट्रिसिटी की कंजम्पशन है उसका एक पोर्शन आ जाता है, ठीक है। इसी तरह आपके जो बाकी जो सप्लाईज हैं, ऑफिस सप्लाईज हैं, वो चीज़ें आ जाती हैं कि प्रोडक्शन लेवल इंक्रीज होने के साथ साथ आपकी कॉस्ट भी इंक्रीज होती है, वेरिएबल कॉस्ट। और प्रोडक्शन लेवल कम होने के साथ आपकी वेरिएबल कॉस्ट कम हो जाती है। फिक्स कॉस्ट क्या होती है कि वो चीज़ें हैं कि हमारी प्रोडक्शन चाहे ज़ीरो है, हमारी प्रोडक्शन चाहे हम 10,000 यूनिट प्रोड्यूस कर रहे हैं, चाहे हम 1 लाख यूनिट प्रोड्यूस कर रहे हैं, हमारी वो कॉस्ट फिक्स होती है। जैसे हम लोग बिल्डिंग का रेंट पे कर रहे हैं, वो हमने पे करना ही करना है, ठीक है। अभी मैं इलेक्ट्रिसिटी की बात कर रहा था, या जो दूसरी हमारी पावर जो हम यूज़ करते हैं, चाहे वो आपकी गैस है, सुई गैस है, चाहे वो आपकी इलेक्ट्रिसिटी है, उसमें ये उस वो कम्प्लीटली ना फिक्स है ना वो कम्प्लीटली वेरिएबल है। उसका कुछ हिस्सा फिक्स है, कुछ हिस्सा उसका वेरिएबल है। फिक्स कौन सा हिस्सा है उसका, कि जिसे हम लाइन रेंट बोलते हैं। लाइन रेंट क्या होता है कि जी आपके जो घर को बिजली सप्लाई करने के लिए, या आपकी बिजनेस को, सॉरी, बिजनेस सप्लाई करने के इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करने के लिए उन्होंने जो तारें बिछाई हैं, जो खंभे लगाए हैं, वो उनको भी आपसे इकट्ठा चार्ज नहीं करते। वो आहिस्ता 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 ग्रेजुअली उन्होंने खर्चे तो ज़ाहिर निकालने हैं अपने। वो जो लाइन रेंट है, ठीक है, वो जो आपके साथ आ जाता है उसमें, आपकी वो फिक्स कास्ट में आता है। लेकिन उसका जो एडिशनल पार्ट, जो कि आपका प्रोडक्शन चेंज होने के साथ आपकी बिजली का जो बिल है वो आपके इंक्रीज हो जाते हैं, वो जो एडिशनल पार्ट है वो आपका वेरिएबल कॉस्ट में आएगा, ठीक है। इसके अलावा आपकी जो है वो होती हैं पर यूनिट कॉस्ट होती है। पर यूनिट कॉस्ट हम लोग कैसे कैलकुलेट करते हैं? पर यूनिट कॉस्ट कैलकुलेट करते हैं कि आपकी टोटल प्रोडक्शन, ठीक है, आपकी जो है ना वो, सॉरी, टोटल कॉस्ट डिवाइडेड बाय टोटल प्रोडक्शन। जितने आपने जो यूनिट प्रोड्यूस किए हैं उतने जो है ना और उनको हम जब डिवाइड करते हैं टोटल कॉस्ट के ऊपर, तो हमारी पर यूनिट कॉस्ट आ जाती है। इसको हम लोग जो है ना वो समटाइम एवरेज कॉस्ट भी कहते हैं। अच्छा, इसके बाद है नेक्स्ट, मैं अक्यूमुलेटेड प्रोडक्शन है, इसको मैं बाद में बताता हूँ। मैं आपको बल्कि चलिए वन बाय वन में इनको स्लाइड चेंज करके आपको बताता चलता हूँ साथ साथ। अच्छा, अब ये बेसिकली अक्यूमुलेटेड प्रोडक्शन की बात करें। अब इसमें ये जो कर्व है आपने पहले भी देखे होंगे। पहले जो लेफ्ट साइड वाला जो ग्राफ है उसमें लिखा हुआ SRAC, शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट। शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट है। आप लोग देखें कि आपकी जब यूनिट्स जो थे, यूनिट्स जो प्रोड्यूस कर रहे थे, वो 1000 से कम थे, तो आपकी कॉस्ट जो है, आपकी कॉस्ट आपकी ज़्यादा थी। कॉस्ट क्यों ज़्यादा थी? क्योंकि आपको जो ओवर ये एवरेज कॉस्ट है आपकी, जो ना, यानी पर यूनिट कॉस्ट, एवरेज कॉस्ट आपकी ज़्यादा थी। क्यों? क्योंकि फिक्स कॉस्ट जो है पर यूनिट ज़्यादा थी, तो उसकी वजह से टोटल एवरेज कॉस्ट जो है वो ज़्यादा थी पर यूनिट। जब आहिस्ता आहिस्ता आपकी प्रोडक्शन इंक्रीज हुई, तो वही फिक्स कॉस्ट जो है, जो पहले जो है 900 यूनिट्स पे डिवाइड हो रही थी, वो 1000 यूनिट पे डिवाइड होने लग गई, तो आपकी पर यूनिट कॉस्ट है वो 1000 यूनिट के हिसाब से कम हो गई आपकी। तो जो जो आप नीचे हैं तो आप देखें 1000 यूनिट पे आके आपकी जो कॉस्ट है वो एवरेज कॉस्ट है वो आपकी मिनिमम हो गई। इसको हम लोग बोलते हैं शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट का एक कर्व है ये वाला। अच्छा, इसके बाद जो कॉस्ट फिर इंक्रीज होने स्टार्ट हो गई। दोबारा कॉस्ट इंक्रीज होने की क्या रीजन हो सकती है कि जब आपने यूनिट प्रोड्यूस करी जा रहे हैं चीजें बनाई जा रहे हैं, तो आप जो मशीनरी यूज कर रहे हैं,
اب اس مشینری نے ظاہر ہے وہ کرنا ہے، اس کی ڈیپریسیشن بھی ہونی ہے، ڈیپریسیشن ہوگی تو ایک اسٹیج آئے گی آہستہ آہستہ وہ مشینری جو ہے نا وہ ختم ہو جائے گی، وہ obsolete ہو جائے گی، وہ نکارا ہو جائے گی، آپ کو نئی مشین پرچیز کرنی پڑے گی، وہ جو نئی مشین پرچیز کرنی پڑے گی اور اس کے اوپر آپ جو ڈیپریسیشن آپ جو ہے نا وہ کیلکولیٹ کریں گے، ڈیپریسیشن کے آپ نے میتھڈ بھی پڑھے ہوں گے، فکس میتھڈ بھی ہوتا ہے، ویریبل میتھڈ بھی ہوتا ہے. اب وہ دیکھیں جو جب نئی مشین آئے گی تو اس کی ڈیپریسیشن ریٹ ہے اس کو پرچیز کرنے کے، اس کو انسٹال کرنے کے اوپر آپ کی کاسٹ زیادہ ہوگی، جس کی وجہ سے 1000 کے بعد آپ کی جو کاسٹ ہے وہ پھر انکریز ہونا اسٹارٹ ہو جائے گی. ٹھیک ہے، یہ جسٹ ایک ازیومڈ ایگزامپل ہے. اب آ جاتے ہیں اپنے جو رائٹ سائڈ والا جو گراف ہے اس میں آ جائیں. اس میں دیکھیں جو 1 2 3 4 یہ چار جو ہے آپ نے کروز دیکھ رہے ہیں، یہ آپ کے شارٹ رن ایوریج کاسٹ کے چار کروز ہیں، 1 2 3 4. جس طرح لیفٹ سائڈ میں ایک ہے، رائٹ سائڈ میں چار ہیں. اب دیکھو ان کی جتنے بھی منیمم کاسٹ ہے، جہاں جہاں جو ان کا جو یہ بیسیکلی آپ کی جو ہے نا جب ایک پروڈکٹ آپ کی وہ ڈفرنٹ پلانٹس سے ہو کے گزرتی ہے. جیسے اب پنکھا بنتا ہے، پنکھا جو ہے پہلے ایک جگہ پہ اس کے پر بن رہے ہوں گے، ایک جگہ پہ اس کی موٹر بن رہی ہوگی، ایک جگہ پہ اس کی فنیشنگ ہو رہی ہوگی، ایک جگہ پہ اس کی سیٹنگ ہو رہی ہوگی. ڈفرنٹ پلانٹس جو ہیں وہ یہ ایک پنکھا بنانے کے اندر رول پلے کر رہے ہیں. اب جو پر بننے ہیں، پر کی ایوریج کاسٹ اور ہے شارٹ رن ایوریج کاسٹ، جو آپ کی موٹر وائنڈنگ ہے، موٹر بننی ہے، اس کی جو ہے نا وہ ایوریج کاسٹ اور ہے، آپ کی جو فنیشنگ ہے جہاں پہ سیٹنگ ہے وہاں پہ اس کی ایوریج کاسٹ اور ہے. اب یہ ان سب کی یہ جو چار ایکٹیویٹیز میں نے بتائی ہیں ابھی، ان چاروں ایکٹیویٹیز کا جو لوئسٹ پوائنٹ ہے یعنی کہ لوئسٹ کاسٹ جو ہے، ان کو آپ لوگ جو آپ ایک بلو لائن سے جو ہے نا وہ ایک جوڑنے کی کوشش کی گئی ہے. یہ جو بلو لائن ہے جو ان چاروں کروز کے منیمم پوائنٹ کو ملا رہی ہے، اس کو ہم لوگ بولتے ہیں لانگ رن ایوریج کاسٹ. لانگ رن ایوریج کاسٹ. اب یہاں سے اس گراف سے بتانا یہ چاہ رہا، بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کی جو اکومولیٹڈ پروڈکشن ہے، جب کم ہے پروڈکشن تو آپ کی جو ہے نا وہ پر یونٹ کاسٹ جو ہے، آپ کی جو ایوریج کاسٹ ہے چاہے وہ لانگ رن میں ہے، وہ آپ کی زیادہ ہے. لیکن جو آپ پروڈکشن انکریز کری جا رہے ہیں، انکریز کری جا رہے ہیں، انکریز کری جا رہے ہیں، تو ایک خاص حد تک آپ کی جو پر یونٹ ایوریج کاسٹ جو ہے آپ کی وہ کم ہوتی جا رہی، کم ہوتی جا رہی، کم ہوتی جا رہی ہے. لیکن ایک سٹیج آئے گی کہ جب اس سے زیادہ پروڈکشن انکریز کریں گے تو آپ کی جو پر یونٹ ایوریج کاسٹ ہے آپ کی وہ پھر انکریز ہونا اسٹارٹ ہو جائے گی. اس کے انکریز ہونے کی ریزن میں نے آپ کو بتائی ہے، وہ ہے کہ آپ کی جو مشینری آپ کو جو ہے نا وہ پرچیز کرنی پڑ جاتی ہے مزید. اچھا ایک اور چیز ہے کہ سم ٹائم کہ ہماری جو بزنس ہم لوگ کر رہے ہیں اس میں مشینری کا اتنا لنک نہیں ہے، اتنا لین دین نہیں ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر بھائی جہاں پہ آپ نے اسٹور بنایا ہے، جہاں پہ آپ نے شاپ بنائی ہے، اگر آپ سروس سیکٹر میں بھی ہیں تو آپ کو جہاں پہ اسپیس بنائی ہے آپ نے اپنی سروس پرووائڈ کر رہے ہیں تو اس کو آپ کو پینٹ کروانا پڑ جاتا ہے. اگر باربر کی ایگزامپل دیں ہم آپ کو، فار ایگزامپل اب باربر نے چھوٹے چھوٹے آپریٹر سے وہ تو اس نے پرچیز کرنا ہی ہے، لیکن اس نے جو شاپ ہے اس نے شاپ کو رینوویٹ کرنا ہے تاکہ ہماری شاپ نیو لگتی رہے. اس نے ہو سکتا ہے ایل سی ڈی وہاں پہ جو لگی ہے وہ چیزیں چینج کرنی ہے. ٹھیک ہے، جو کہ فیسیلیٹیٹنگ جو کمپلیمنٹری جو سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں ساتھ، وہ جو آفرز آپ لوگ پرووائڈ کر رہے ہیں یا جو فری چیزیں آپ لوگ ساتھ پرووائڈ کر رہے ہیں ان کو بھی تو چینج کرنا پڑ جاتا ہے نا. ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے آپ کی جو لانگ رن ایوریج کاسٹ ہے وہ دیکھیں 4000 یونٹس کے بعد آپ کی جو لانگ رن ایوریج کاسٹ ہے وہ دوبارہ بوسٹ کرنا اسٹارٹ ہو گئی، انکریز ہونا اسٹارٹ ہو گئی ہے. یہ اکومولیٹڈ پروڈکشن کے ساتھ، اکومولیٹ کا مطلب ہوتا ہے جمع کرنا، مجموعی کہ مجموعی پروڈکشن آپ نے دیکھنی ہے کہ کتنے یونٹ ہم لوگ پروڈیوس کریں گے تو ہماری جو ہے نا وہ کاسٹ پر یونٹ کاسٹ منیمم ہوگی. اس سے زیادہ اگر ہم یونٹ پروڈیوس کریں گے تو ہماری جو وہ جو ہے پر یونٹ کاسٹ انکریز ہونا اسٹارٹ ہو جائے گی. اب اس چیز کو آپ نے کمپیئر کرنا ہے کہ آپ کی جو کاسٹ کا ہے اور جو آپ نے دوسرے سٹیپ میں جب ڈیمانڈ کو ایسٹیمیٹ کیا تھا کہ ہماری ڈیمانڈ کتنی ہوگی اور ڈیمانڈ کے حساب سے ہماری جو ہے وہ پروڈکشن، ان دونوں کو جب کمپیئر کریں گے آپ نے یہ چیز آپ کو ایک گائیڈ لائن دے گی کہ آئدر آپ نے ذرا زیادہ پرائس چارج کرنی ہے یا آپ نے کم پرائس چارج کرنی ہے. ایکومولیٹڈ پروڈکشن کے حوالے سے ایک چیز ہے کہ ابھی دیکھیں اس میں 3 بزنس بتائے ہوئے ہیں انہوں نے، 3 برانڈ بتائے ہوئے ہیں، برانڈ بی، برانڈ اے اور برانڈ ٹی آئی. اب دیکھیں کہ جو برانڈ بی ہے اس نے بنایا 1,00,000 یونٹ. اب یہ جو پرائس چارج کر رہا ہے وہ پرائس چارج کر رہا ہے. اچھا یہ جو تینوں برانڈ ہے نا، یہ تینوں برانڈ 10 روپے پر ڈالر، $10 جو ہے نا وہ پر یونٹ پرائس چارج کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، اب جو یہ ایک ایکسپیرینس کور کا نام کے ایک لائن لکھی ہوئی ہے، یہ بیسیکلی ان کی پر یونٹ کاسٹ جو ہے اس کو بتا رہا ہے. جو برانڈ بی ہے وہ 1,00,000 یونٹ بناتا ہے
اور 1 लाख यूनिट बनाने पे इसको जो है वो इसकी जो कॉस्ट है वो $10 जो है ना वो आती है, पर पीस आती है। अब उसकी कॉस्ट भी उतनी है, उसकी जो सेल प्राइस है वो भी उसकी उतनी है, तो इस केस में वो ब्रेक इवन पे रह रहा है। ब्रेक इवन से मुराद नो प्रॉफिट नो लॉस, उसको हम लोग बोलते हैं ब्रेक इवन। हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में ब्रेक इवन को डिस्कस करेंगे भी। जो ब्रांड ए है वो ज्यादा यूनिट प्रोड्यूस कर रहा है, उसकी एक्यूमुलेटेड प्रोडक्शन जो है, मजमूई प्रोडक्शन उसकी जो है ना वो ब्रांड बी से ज्यादा है। ठीक है, वो कितना वो कर रहा है, 2 लाख प्रोड्यूस कर रहा है, तो वो प्राइस तो चार्ज कर रहा है आपकी जो है ना 10 रुपए, लेकिन उसकी जो कॉस्ट है, कॉस्ट उसकी $8 जो है पर यूनिट है, तो वो कितना $2 पर यूनिट जो है वो आप प्रॉफिट अर्न कर रहा है वो। ठीक है, अब आ जाते हैं तीसरे ब्रांड की तरफ। तीसरा ब्रांड है टी आई, ये कोई भी ब्रांड का नेम है। ठीक है, अब ये यूनिट प्रोड्यूस कर रहा है 4 लाख। जब 4 लाख यूनिट प्रोड्यूस करेगा तो इसकी जो कॉस्ट है इसकी, अब इसकी कॉस्ट तकरीबन $7 जो है पर यूनिट इसकी कॉस्ट है, और प्राइस ये भी चार्ज कर रहा है $10, तो इसकी जो प्रॉफिट्स का कितना हो गया, $3 पर यूनिट। अभी देखें कि एक ही मार्केट में काम कर रहे हैं, तीनों ब्रांड सेम प्राइस चार्ज कर रहे हैं, लेकिन तीनों का जो प्रॉफिट लेवल है वो डिफरेंट है इनका। वो कैसे, ये जो एक्सपीरियंस कर्व है, ये जो आप आहिस्ता आहिस्ता टाइम गुजरने के साथ आपकी जो प्रोडक्शन और कॉस्ट पे, प्रोडक्शन इंक्रीज होने के साथ आपकी कॉस्ट पे क्या इम्पैक्ट आ रहा है, ये जो कर्व बनता है, इस कर्व को हम लोग बोलते हैं एक्सपीरियंस कर्व भी बोलते हैं, और इसको हम लोग लर्निंग कर्व भी बोलते हैं। एक्सपीरियंस कर्व भी बोलते हैं और लर्निंग कर्व भी बोलते हैं। जो जो आपका लर्निंग कर्व जो है आपका बढ़ता जाता है, आपके जो है ना जो प्रॉफिट मार्जिन है, आप लोगों के प्रॉफिट मार्जिन आप लोगों के इंक्रीज होते जाते हैं। कॉस्ट के टाइप है, यहाँ पे मैंने फिक्स कॉस्ट और वेरिएबल कॉस्ट पहले बता चुका हूँ। टोटल कॉस्ट होती है, फिक्स कॉस्ट और वेरिएबल कॉस्ट को जमा कर लें आपकी टोटल कॉस्ट आ जाती है। एवरेज कॉस्ट ये होती है कि जितने जितने यूनिट्स आपने प्रोड्यूस किए हैं और जितनी आपकी टोटल कॉस्ट है, इनको जब डिवाइड कर लें आपस में, इनकी रेशो जो है वो आपकी एवरेज कॉस्ट आ जाती है। और कॉस्ट एट डिफरेंट लेवल ऑफ प्रोडक्शन, ये अभी जब अकोमोडेटेड प्रोडक्शन में आपको बता रहा था, उसके अंदर भी मैंने बताया कि जितनी आपकी प्रोडक्शन एक्सपीरियंस कर्व आपका इंक्रीज होता जाता है, अकॉर्डिंगली आपकी जो डिफरेंट लेवल ऑफ प्रोडक्शन पे आपकी जो आपकी कॉस्ट है आपकी पर यूनिट, वो भी आपकी अकॉर्डिंगली चेंज होती जाती है। टारगेट कॉस्टिंग, टारगेट कॉस्टिंग बेसिकली ये होती है कि जो जो आप एक्सपीरियंस कर्व पे आगे जा रहे हैं ना, यानी कि आप अपनी प्रोडक्शन इंक्रीज कर रहे हैं, तो आपको ये पता लग जाता है कि जी अगर मैं मिसाल के तौर पे दोबारा जो है, चले फर्नीचर की एग्जांपल लेते हैं। मैं एक सोफा जो है, सोफे में सेल करता हूँ, सोफा बना के, जो जो मैं नंबर ऑफ मैन्युफैक्चर्ड सोफा जो है या प्रोड्यूस्ड सोफा मेरे इंक्रीज होते जाते हैं, तो मुझे पता लगता रहता है कि जी कौन कौन सी ऐसी एक्टिविटीज है जहाँ पे मेरे जो रिसोर्सेज हैं वो वेस्ट हो रहे हैं। कहीं पे मेरी लकड़ी वेस्ट हो रही है ज्यादा कटिंग के दौरान, कहीं पे जो कपड़ा इसके ऊपर यूज किया जाता है कहीं पे वो वेस्ट हो रहा है, कहीं पे जो गद्दी जो फॉर्म है इसका, ठीक है, वो उसका जो है वो उसकी कोई वेस्टेज है, उसकी सेटिंग करते वक्त कुछ काट छांट करनी पड़ती है। जो जो टाइम इंक्रीज होता है तो प्रोडक्शन इंक्रीज होती है, तो मैं एज ए बिजनेस मैनेजर लर्न करता हूँ कि कौन कौन सी ऐसी एक्टिविटीज हैं जहाँ पे मैं अपने वेस्टेजेस को कम कर सकता हूँ। ठीक है, और अगर मैं इसमें वेस्टेजेस कम कर लूंगा, तो मेरी किस एक्टिविटी पे या किस जो टोटल मेरी कॉस्ट है, टोटल कॉस्ट कितनी होनी चाहिए, मेरी टोटल कॉस्ट कितनी होनी चाहिए, इस हिसाब से मैं कहता हूँ कि जी अगर आज मैं एक चीज बनाने के ऊपर मेरे ₹70 लग रहे हैं, तो कल कल परसों या तरसों जब मैं चीज बनाऊं तो मुझे इसकी वो ₹70 से कॉस्ट और ₹65 पे आ जानी चाहिए। ये कैसे होता है, मैं अपने जो ना कॉस्टिंग के टारगेट सेट कर लेता हूँ मैं, और ये चीज़ आहिस्ता आहिस्ता आपकी लर्निंग कर्व जो है आपका, जब जो जो आगे जाता है उसके साथ साथ चीज़ें आपके वो आपकी समझ में आना स्टार्ट होती हैं। अच्छा, ये जो है इसको जो स्टेप 4 है, स्टेप 4 बताने से पहले जो पिछले एक चीज़ है वहाँ पे लिखी हुई थी एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग, उसका आपका टारगेट कॉस्टिंग से लिंक है कि आपकी जो टारगेट कॉस्ट उस एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग होती है कि किस एक्टिविटी पे कितने पैसे लग रहे हैं मेरे, किस एक्टिविटी पे कितने पैसे लग रहे हैं। तो उससे आपको, अभी सोफे की एग्जांपल दे रहा था, आपको ये आइडिया होगा कि अच्छा जी सोफा जब बनता है, सोफे में सबसे ज्यादा जो खर्चा आता है वो उसके समटाइम स्ट्रक्चर पे आता है, जो ढांचा होता है सोफे का, या उसके बाद जब ऊपर कपड़ा यूज करते हैं, कपड़े की क्वालिटी के हिसाब से ज्यादा खर्चा उन चीजों पे आता है। बाकी जो उस पर गद्दी यूज हो रही है या उसके हल्के फुल्के आपने कहीं पे वो कोई पेंट किया है, ऐसी चीजें जी उन पे मेजर कॉस्ट नहीं है। आपने देखना कि आपकी
کون سی ایکٹیویٹی ہے وہ جو کہ میجر کاسٹ کی کنزیوم کرتی ہے، اور کون سی ایکٹیویٹیز ایسی ہیں جو کہ مائنر کاسٹ کنزیوم کرتی ہیں. تو آپ کے پاس پیسے بچانے کے، کاسٹ کم کرنے کا جو زیادہ زیادہ چانسز کہاں پہ ہیں، وہ والی ایکٹیویٹیز جو کہ آپ کی زیادہ کاسٹ کنزیوم کرتی ہیں. تو اس لیے آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ کون سی ایکٹیویٹی پہ کتنا خرچہ آ رہا ہے، اور ان کو میں کتنا کتنا کم کر سکتا ہوں اپنے ٹارگٹ کاسٹنگ کو جو ہے نا اپنے مد نظر رکھتے ہوئے، ذہن میں رکھتے ہوئے. اب آ جاتے ہیں جو نیکسٹ اسٹیپ تھا، اینالائزنگ کمپیٹیٹرز کاسٹ، پرائس اینڈ آفرز. آپ نے جب اپنی کاسٹ کو اینالائز کر لیا، تب آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کا جو کمپیٹیٹر ہے اس کی کاسٹ کتنی ہے. جب میں بھی صوفہ سیل کر رہا ہوں، میرا کمپیٹیٹر بھی صوفہ سیل کر رہا ہے، سیم ڈیزائن میں اگر میں بناتا ہوں تو میرا فار ایگزامپل صوفہ بن رہا ہے 10,000 کا، فار ایگزامپل، ٹھیک ہے. اور جو کمپیٹیٹر ہے یہی صوفہ اگر وہ بنائے تو وہ جو یہ صوفہ کتنے کا سیل کر لے گا، اور اس کو کتنی کتنی کاسٹ میں بنا لے گا. وہ صوفہ ہو سکتا ہے وہ 8,000 میں بنا لے، ہو سکتا ہے وہ 12,000 میں بنا لے، وہ کم بھی ہو سکتا ہے وہ 10,000 میں بنا لے. یعنی جتنی کاسٹ آپ کی اتنی کاسٹ اسی کی ہے. یا دوسرا کیس میں نے بتایا کہ اس کی کاسٹ آپ سے کم ہے، تیسرا کیس یہ ہے کہ اس کی کاسٹ آپ سے زیادہ ہے. اگر تو آپ کے کمپیٹیٹر کی کاسٹ آپ سے کم ہے تو اب آپ کے لیے خطرے کی نشانی ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ اس کی کاسٹ کم ہے تو وہ اسی پروڈکٹ کو جس پرائس پہ آپ سیل کر رہے ہیں اسے سستا سیل کر سکتا ہے، کیونکہ اس کے پاس مارجن زیادہ ہے، پروفٹ ارن کرنے کا مارجن زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو یو. تب آپ کو پھر کیا کرنا پڑے گا، آپ کو اپنی کاسٹ مزید کم کرنا پڑے گی. اگر تو آپ اپنی کاسٹ مزید کم نہیں کر سکتے، پھر آپ پرائس کے علاوہ کوالٹی یا باقی چیزوں کے اوپر پلے کریں گے کہ جو ہے نا میں نے اپنے کمپیٹیٹر کو پچھاڑنا ہے، اپنے مارکیٹ شیئر کو میکسیمائز کرنا ہے. اور اگر آپ کے کمپیٹیٹر کی کاسٹ آلریڈی آپ سے زیادہ تو پھر آپ کو اتنی فکر مندی کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس کی کاسٹ آلریڈی زیادہ ہے. تو پھر آپ جو ہے نا پرائس کے اوپر کمپیٹ کر سکتے ہیں اس کے ساتھ. کاسٹ کو دیکھ لیں، اس کے بعد کہ کسٹمر سے کیا پرائس چارج کرتے ہیں. آپ نے اپنی کاسٹ کو، ڈیمانڈ کو اپنے انالائز کرتے ہوئے جو پرائس کا ابھی آپ نے پرائس فائنل سیٹ نہیں کی، آپ نے ابھی صرف ڈفرنٹ آپشنز دیکھنے ہیں کہ اگر میرے کمپیٹیٹر کی پرائس کیا ہے، اس کے مقابلے میں کتنی پرائس رکھوں تو مجھے سوٹ کرتی ہے، ٹھیک ہے. اور اگر تو آپ پرائس پہ پلے کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کو اس کی پرائس دیکھیں گے تو آپ کی اس کی پرائس کے حساب سے اس کے ڈیمانڈ کا بھی جو ہے نا آئیڈیا ہو جائے گا. اور آفرز کہ اس پرائس میں وہ کون کون سی چیزیں آفر کر رہا ہے، کوئی ایڈیشنل آفٹر سیل سروسز بھی آفر کر رہا ہے یا نہیں کر رہا ہے، یا کور پروڈکٹ آفر کر رہا ہے. اگر کور پروڈکٹ جو آفر کر رہا ہے اس میں کون کون سے جو ہے نا وہ آپشنز ہیں اس کو کسٹمر کو مل رہے ہیں، وغیرہ وغیرہ. یہ ساری کی ساری چیزیں آپ لوگ انالائز کرتے ہیں چوتھے سٹیپ کے اندر جب آپ پرائس سیٹ کر رہے ہوتے ہیں. اچھا، یہ جو ہے ہمارا آج لیکچر تھوڑا سا میں نے مختصر رکھنا تھا. یہ ہماری پاسبلی آج کی لاسٹ سلائیڈ ہے. اس میں جو ہے یہ بیسیکلی تو اس کا جو تعلق ہے آپ کے نیکسٹ سٹیپ سے ہے، لیکن نیکسٹ سٹیپ پہ جانے سے پہلے آپ کو اس چیز کا پتہ ہونا چاہیے. یہ ایک ماڈل ہے پرائس سیٹنگ کا، اس کو ہم لوگ بولتے ہیں 3C. اس ماڈل کو ہم لوگ بولتے ہیں 3C. اچھا، پہلے تو میں آپ کو 3C کی ریزن بتا دوں گا اس کو 3C کیوں بولا جاتا ہے. اس میں 3 بیسک ورڈ ہیں یا 3 بیسک اورینٹیشنز ہیں جو کہ اس ماڈل میں ہم لوگ دیکھتے ہیں. پہلا ہے، اس کو ہم لوگ بولتے ہیں کسٹمر اسیسمنٹ آف یونیک پروڈکٹ فیوچر. اب یہ والا جو فیکٹر ہے یہ سی سے سٹارٹ ہو رہا ہے، کسٹمر سے، تو کسٹمر سٹارٹ فرام سی، تو اس لیے پہلا سی یہ ہو گیا. دوسرا سی جو ہے وہ ہے کمپیٹیٹرز پرائس اینڈ پرائس آف سبسٹیٹیوٹس، یعنی کہ کمپٹیشن کی پرائس اور آپ کے سبسٹیٹیوٹ کی پرائس. دوسرا سی کمپیٹیٹر ہو گیا، پہلا سی کسٹمر کا، دوسرا سی کمپیٹیٹرز کا، تیسرا سی کاسٹ کا، یعنی کہ آپ کی اپنی کا کاسٹ ہے. ان 3 ریزن کی بیس پہ اس کو ہم لوگ بولتے ہیں 3C ماڈل. اچھا، اب اس کو مزید ایکسپلین کرنے سے پہلے آپ کو پرائس سیلنگ یا سیلنگ پرائس اور فلور پرائس یا پرائس فلور کا پتہ ہونا چاہیے. آئی بلیو آپ نے پہلے پڑھا ہوگا، لیکن پھر بھی میں اس کو ریوائز کر رہا ہوں آپ لوگوں کے لیے. سیلنگ پرائس یہ ہوتی ہے کہ وہ کوئی بھی ایک مارکیٹر، جو کوئی بھی ایک بزنس مین کسی اپنی ایک پروڈکٹ کا جو میکسیمم پرائس چارج کر سکتا ہے اس کو ہم لوگ بولتے ہیں سیلنگ پرائس. کوئی بھی مارکیٹر اپنی پروڈکٹ کی جو میکسیمم پرائس چارج کر سکتا ہے اس کو بولتے ہیں سیلنگ پرائس. جب وہ سیلنگ پرائس سے بھی زیادہ چارج کرنے کی کوشش کرے گا تو اس پوائنٹ پہ جا کے اس کی پروڈکٹ کی زیرو ڈیمانڈ ہو جائے گی. آپ لوگ یہ دیکھیں، یہ جو بلو والا جو باکس ہے اندر، اس میں ٹاپ پہ سیلنگ پرائس لکھا ہوا ہے. سیلنگ پرائس اوپر جاتا ہے، سیلنگ سے بھی جب پرائس کو ہائی کرتا ہے تو اس پہ نو پاسبل ڈیمانڈ ایٹ دس پرائس. یعنی کہ اس پوائنٹ پہ جا کے اگر آپ سیلنگ سے بھی انکریز کریں گے تو آپ کی ڈیمانڈ ہی کوئی نہیں ہوگی آپ کا، کیونکہ آپ اتنی زیادہ پرائس چارج کر رہے ہیں جو کہ انجسٹیفائیبل ہے، ٹھیک ہے، اور ساتھ ساتھ کسٹمر جو ہے اس کو افورڈ نہیں کر سکتا، یا کوئی بھی اس کی ریزن ہو سکتی ہے. دوسرے اینڈ پہ آ جائیں، فلور پرائس. فلور
जैसे फ्लोर बोलते हैं फर्श को, सीलिंग बोलते हैं छत को। इससे भी आपको आइडिया होना चाहिए। फ्लोर प्राइस ये है कि किसी एक प्रोडक्ट की आप जो कम से कम प्राइस चार्ज कर सकते हैं, किसी प्रोडक्ट की आप जो कम से कम प्राइस चार्ज कर सकते हैं कस्टमर से, उसको हम लोग बोलते हैं फ्लोर प्राइस। जब आप लोग अपनी प्राइस को फ्लोर प्राइस से भी कम करने की कोशिश करेंगे, तो आपको डिमांड तो शायद आपकी हो, या डिमांड हो सकता है आपकी इंक्रीज हो जाए, मैक्सिमम हो जाए, लेकिन उस जगह पे आपको प्रॉफिट कोई नहीं होना। जब प्रॉफिट नहीं होगा तो किसी एक खास स्टेज के बाद आपका बिजनेस कोलैप्स कर जाएगा, आप कर्जे हो जाएंगे, डिफाल्टर हो जाएंगे, इंसोलेंट हो जाएंगे। इंसोलेंट ही बोलते हैं, क्या बोलते हैं उसको? इंसोलेंट ही बोलते हैं शायद, डिफाल्टर तो बोलते हैं, बैंक डिफाल्टर। इंसोलेंट या इंसॉल्वेंट, पता नहीं क्या वर्ड है, मेरे ज़हन में नहीं आ रहा। ओके, जो सा भी वर्ड है, जब आप अपनी प्राइस को फ्लोर प्राइस से भी कम कर लेंगे आप, तो आप जो है आपका उस पॉइंट पे जाके प्रॉफिट मार्जिन आपका जीरो हो जाएगा, और आप लॉस फेस करना पड़ेगा आपको। तो आप अपनी प्राइस को फ्लोर प्राइस से भी कम नहीं कर सकते। तो करना क्या है आपको? आपको करना ये है कि सीलिंग प्राइस और फ्लोर प्राइस, इसके दरमियान में रह के, सीलिंग प्राइस और फ्लोर प्राइस के दरमियान में रह के आपने प्राइस चार्ज करनी है। आपने जब प्राइस सेट करनी है, आपने देखना है कि सबसे पहले हमारी कॉस्ट क्या है, कॉस्ट के साथ साथ कंपेटिटर की क्या प्राइस है, और इसके अलावा हमारी प्रोडक्ट की जो अल्टरनेटिव है, हमारी प्रोडक्ट के अल्टरनेटिव जो है उनकी क्या जो है ना वो क्या प्राइस चार्ज कर रहे हैं, जो अल्टरनेटिव प्लस सब्स्टिट्यूट। अब मैं बात कर रहा था सोफे की। सोफे का जो मेरा जो कंपेटिटर है वो सोफे वाला ही है, लेकिन सोफे का जो कंपेटिटर है वो जो प्लास्टर की कुर्सियों वाला भी, यानी कि सोफे का मुतबादल जो है, सोफे का जो सब्स्टिट्यूट है, वो प्लास्टर की कुर्सियां भी हैं, वो आपके मूड़े भी हैं, वो आपके बीड़े भी हैं जो हमारे घरों में यूज होते हैं, वो आपकी डाइनिंग टेबल की चेयर भी हो सकती हैं वगैरह वगैरह, क्योंकि वो भी तो बैठने के काम आती हैं। द पॉइंट इज कि आपने देखना है कि आपके जो डायरेक्ट कंपेटिटर्स हैं, उनकी कॉस्ट, उनकी प्राइसेस, उस चीज को भी देखना है। उसके साथ साथ आपने जो ऐसे बिजनेस जो कि आपके डायरेक्टली आपके कंपटीशन में नहीं है, इनडायरेक्टली आपके कंपटीशन में है, वो उनके प्राइसिंग मॉडल्स क्या हैं, वो क्या प्राइस चार्ज कर रहे हैं, क्योंकि उनकी प्राइसेस जो हैं अल्टीमेटली आगे आपके बिजनेस के ऊपर भी इम्पैक्ट होते हैं, चाहे वो इनडायरेक्टली इम्पैक्ट करें। ठीक है, आपने कंपैरेटर की जो सारी ये जो चीजें हैं, कंपैरेटर्स की और सब्स्टिट्यूट्स की जो प्राइसेस हैं, वो भी आपने जो है ना वो चेक करनी है। उसके बाद है कस्टमर असेसमेंट ऑफ यूनिक प्रोडक्ट फीचर ओरिएंटेड पॉइंट। ये बेसिकली इसमें इस पॉइंट में ये चीज है, आपने देखना है कि जी कस्टमर जो है क्या परसीव करता है कि आपकी जो प्रोडक्ट है या आपकी जो गुड्स हैं, वो एज कंपेयर टू कंपेटिटर कितनी यूनिक है। वो जितना आपके प्रोडक्ट को यूनिक और डिफरेंशिएटेड मानेगा, उतना वो ज्यादा प्राइस पे करने को तैयार होगा। जैसे अब मेहरान भी एक गाड़ी है, आपकी जो ना होंडा सिटी भी एक गाड़ी है। अब मेहरान में बैठ जाएं तो आप चलते हैं तो आपको बाहर से सारा शोर अंदर आ रहा होता है, बाहर के जो ट्रैफिक का सारा शोर अंदर आ रहा होता है। होंडा सिटी में या किसी अच्छी गाड़ी में बैठे आप लोग, तो बाहर की जो नॉइज है वो आपकी नॉइज बहुत कम हो जाती है आपकी। बाहर शोर ज्यादा भी होगा तो आपको उससे इतनी ज्यादा इरिटेशन नहीं होगी आपको। अब एक जो कस्टमर जिसने गाड़ी परचेज करनी है, उसको पता है कि जो अगर ये वाली जो ब्रांड है होंडा सिटी जो है, अब ये नॉइस रिडक्शन के हवाले से ये डिफरेंट है बाकी मॉडल से, बाकी कंपेटिटर से। ठीक है, तो वो होंडा सिटी के लिए ज्यादा प्राइस पे करने को भी तैयार होगा। होंडा सिटी की मैंने एग्जांपल दिया, होंडा सिटी से भी काफी सारी अच्छी गाड़ी हैं जिनमें नॉइस का इशू जो है ना वो तकरीबन ना होने के बराबर होता है। काफी सारी गाड़ी है, मैंने आपको सिर्फ समझाने के लिए कह रहा हूँ कि आपकी जो होंडा सिटी है उसके अंदर नॉइस कम है, तो होंडा वो कस्टमर ये परसीव कर रहा है कि एज कम्पेयर टू अदर मॉडल्स या अदर ब्रांड्स, ये गाड़ी ज़्यादा यूनिक है, इसके फीचर ज़्यादा यूनिक है, तो इसके लिए अगर मैं ज़्यादा प्राइस पे करता हूँ तो वो प्राइस इसके लिए जस्टिफाइड है। ठीक है, आपका ये जो 3C मॉडल है, ये आपको पहले पता होना चाहिए। अब नेक्स्ट इसके बाद जो है हम वो डिस्कस करेंगे स्लाइड्स के अंदर, प्राइसिंग स्ट्रेटजीज जो हैं वो कुछ इसमें लिखी हुई हैं। मैं इसको आज कंक्लूड करना चाह रहा था, लेकिन वो करते करते जो ना लेक्चर हमारा एक्सीड कर जाना था, इसलिए मैंने इसको आज यहाँ पे मैंने क्लोज कर दिया कि हमारा नेक्स्ट स्टेप पूरा नहीं होना इसमें।